कॉलर ले लेता हूँ, बयान नहीं कर सकता। जी अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम सलाम। जी मेरा बेटा। बिलाल अंकल कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र मेरी पर है पुत्र, हुक्म। अंकल मैंने अपनी खाला के बारे में पूछना है। माशाल्लाह, पूछो। खाला का नाम क्या तुम्हारी? नाजिया इकबाल। नाजिया इकबाल। क्या पूछना है नाजिया इकबाल के बारे में? जी अंकल उसके हर काम में ना बहुत परेशानी होती है। तो वो हमेशा से परेशान है? जब वो बच्ची थी, छोटी थी, वो तब से परेशान है। तो इसमें नई बात क्या है? बस ये है हाँ कि वो उसके हर काम में डॉक्टर साहब मसला होता है, हर काम में। हाँ, मैं तुम्हें कह रहा हूँ ना कि कभी कोई ज़माना उसने ऐसा देखा है जिसमें वो ये कह रही हो कि आज ये ज़माना अल्लाह ने मेरे पे बड़ा अच्छा डाला है, कोई मुश्किल नहीं। उस वो हर ज़माने में क्रिप किया उसने, नाजिया ने। ये बात सच नहीं है? जी। तो फिर अब कोई ख़ास तकलीफ़ तो नहीं है ना? ये मैं तुम्हें बात बताऊँ, देखो जी जी। ये मैं बड़े आजिज़ी से कह रहा हूँ। खुदा को ना विलन के तौर पे माज़अल्लाह हम पता नहीं क्यों पेश करना शुरू कर देते कि कोई रूहानी मसला है, देखो जी उदा काम ही नहीं हो रहा, अल्लाह मियाँ ने मतलब अल्लाह मियाँ छुट्टी लेके चला गया, LPR पर है कोई, कि अल्लाह मियाँ इसके लिए नहीं है, इसका अल्लाह नहीं है ना? अल्लाह है ये तो फिर एतराज़ पता है क्यों नहीं बनता कि जब अल्लाह कहता है तुम किसी को बेहतर देखो ना, तो पता है क्या कहो? माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। माशाअल्लाह उसको नज़र ना लगे, और ला हौला वला पढ़ोगे तुम्हें अल्लाह उससे बेहतर देगा, उसको भी और देगा। ये जो थैंकफुल है ना होना इंसान का, ये इंसान को हर अजाब से निकाल देता है, खुदा की कसम। ये मेरी बात याद रखो। और ये सुन्नतें क्यों नहीं पढ़ते, हदीसें क्यों नहीं पढ़ते? जब इंसान थैंकफुल ना हो, मेरे पास ये नहीं है, ये कैसे हो गया, मेरा फलाना काम रुक गया। भाई आप वर्थ थे, हमारे दोनों के पास, चिश्ती साहब मैं माफ़ी के साथ कह रहा हूँ, ऐसी कौन सी खूबी है, कौन सा कोई तीसरी आंख और तीसरा हाथ है कि हम यहाँ बैठे हुए हैं और कोई और नहीं बैठा हुआ? वो भाई अल्लाह की मेहरबानी है। अल्लाह कहता है शुक्र अदा करो और मैं तुम्हें और बढ़ा के दूंगा। नेमतें बढ़ाते जाते हैं। अल्लाह को कहो ये बात दिल से माने, दिल से माने कि अल्लाह ताला ने उसको भूख नहीं दी, नंग नहीं दिया, इज्जत दी है, सेहत दी है, ज़रूरत से ज़्यादा वज़न दे दिया। अब वो वज़न तो पहले कम करे ना। ज़िंदगी में वो इतनी काबिल नहीं है जितना अल्लाह ने उसको दिया है, इसलिए वो जो चीज़ें पढ़े वो दो हैं, और अल्लाह कामयाबी देगा, उसकी ख्वाहिशें भी पूरी करेगा। एक ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यहाँ तक बस। और आगे पीछे हमेशा हर तस्बीह के आगे पीछे आपने दरूद पढ़ना है। और दूसरी तस्बीह सूरह इखलास, ये पढ़ती रहे, अल्लाह ताला आसानी करेगा, लेकिन शुक्र गुजारी के साथ। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। जी आरफा पुत्र। आसिफा। जी आसिफा। जी जी। सर मेरे बेटे का नाम है बाबर रजा। अच्छा। वो ना मैकेनिकल इंजीनियर है माशाल्लाह। तो लेकिन ना मतलब माशाल्लाह बहुत अच्छे नंबरों से पास किया हुआ है, सारा कुछ बहुत अच्छा, बच्चा भी बहुत नेक है मेरा। तो ना मसला ये है कि आजकल के हालात की वजह से जो मुल्क में अपसेट चल रहा है, बेस में थोड़ी बहुत तनख्वाह पे लगा हुआ था, लेकिन अब वो वहाँ भी फैक्ट्रियों से छुट्टी हो गई है तो वहाँ से भी खत्म हो गया। तो इस हालात की वजह से हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग कहाँ से की आसफा? UET से लाहौर से UET है ना। जी जी। भगवानपुरे में। जी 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 जी। वहाँ से की। मेरा इंस्टीट्यूशन है मेरा पुत्र, बहुत अच्छी बात है। और उसका मेरिट भी बड़ा हाई है, पता तुम्हें? मेरिट हाई है, बच्चा मेरे ने वहाँ पे स्कॉलरशिप से पढ़ा है। ओए होए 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 होए, क्या बात है। और वो रूल रहा है। क्या बात है, क्या बात है। ना ऐसा ना कहो, ऐसा ना कहो कि रूल रहा है। नहीं रूल है, मतलब तकरीबन तीसरा साल हो गया है। कोई नहीं, तो ना कोई बेस में ना आप सुनेंगे ना तो आप खुद परेशान होंगे। देखो बाबर बच्चा शरीफ है, ये तुम्हें पता है। जी जी। अच्छा हाँ, बच्चा है, बहुत शादी तो नहीं की अभी? नहीं अभी नहीं। अभी पूछ के करना। पहली बात तो मैं तुम्हें ना एक बड़ा होने की हैसियत से कह रहा हूँ, शादी पूछ के करना, क्योंकि बच्चा बहुत अच्छा है और तुम बहुओं के बारे में कुछ ज़्यादा अच्छी जज नहीं हो, इसलिए तुमने मशवरा करके शादी करनी है। दूसरी बात ये कि बाबर से कहना कि वो सूरह इखलास जी एक हर वक्त पढ़ा करे, और दूसरी चीज़ वो पढ़े या रहमान या रहीम या करीम। जी ठीक। ये उसे कहना दो चीज़ें पढ़े और हर जगह अप्लाई करता रहे। ठीक है, हर जगह अल्लाह खैर कर देगा। अगर बाहर जाना पड़े तो चला जाए, चला जाए, चला जाए। अच्छा बाहर से एक है, कभी सऊदी अरब चांस बनता है, कभी फिर रुक जाता है, कभी बनता है फिर रुक जाता है, या यूरोपीय मुल्क में ट्राई करें? नहीं नहीं नहीं, मिडल ईस्ट में करें। जी
اچھا، اور دوسرا میرا سوال ہے جی کہ میرا دوسرا بچہ ہے نادر رضا. ماشاءاللہ. اچھا اچھا، ہے تو بڑا نیک تھا، اچھا سارا کچھ علم، ہاں تھا، اچھا سارا کچھ علم بھی رکھتا ہے، بڑی حساب کتاب، مطلب اس کو ساری کعبے کی سٹوری کس طرح بنا، کیسے ہوا، کیا ہوا، سارے علم رکھنے کے باوجود برائی میں چلا گیا ہوا ہے. سمجھ نہیں آتے کہ میں کیا کروں. برائی سے مطلب کیا ہے؟ نشے میں. نشے. سگریٹ پیتا ہے؟ بھرا ہوا سگریٹ پیتا ہے؟ بڑے اور سے بھی آگے ہو گیا ہوا ہے. اور شاباش ہے. اچھا، اس کی اپنی تعلیم کتنی ہے نادر کی؟ یہ وکیل ہے، یہ وکیل ہے. بہاؤالدین ذکری یونیورسٹی سے اس نے اچھے نمبروں میں پاس کیا. یہ میرڈ ہے؟ نہیں، یہ بھی ان میرڈ ہے. اچھا، میں تمہیں ایک بات بتاؤں، یہ دونوں بچے تمہارے جو ہے نا، یہ بہت پیارے بچے ہیں، لیکن ان بچوں کو سٹریس لینا جو ہے نا وہ نہیں آتا. یہ فیلئر نہیں لے سکتے. تمہیں پتہ ہے فیلئر میں انسان کا اپنا کردار جو ہے وہ نظر آ جاتا ہے. فیلئر نہیں ان کو لینا آتا. تو اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ بیڈ پیرنٹنگ. یہ بیڈ پیرنٹنگ ہوتی ہے. بچوں کا کیا قصور ہونا ہے اس میں؟ اس لیے اب بجائے اس کے کہ اس بچے کو کنڈیم کرو ہر وقت کہ تو اس لعنت سے باز آ، ضرور آ، لیکن وہ جو اس کی بھلائی ہے نا، جس میں کہ اس کا علم زیادہ ہے. یہاں پہ مجھے وہ صحابی یاد آ گئے ہیں جن کو کہ کوڑے پڑتے تھے غلط کام کرنے پہ، لیکن اللہ کے رسول نے کہا اس کے اوپر تم تبرہ نہ کرو، لعنت نہ بھیجو، کیونکہ یہ مجھ سے محبت کرتا ہے. تو جب محبت دین ہونا دل کے اندر، تو واپسی کا راستہ بہت بڑا ہوتا ہے اور بہت کھلا ہوتا ہے انشاءاللہ تعالی. تم اس کو سپورٹ کرنا اور دو چیزیں کرنا. ایک تو اس کو کہنا کہ آیت کریمہ پڑھے اگر یہ پڑھ سکتا ہے تو، اور اگر یہ گھر میں، گاڑی میں، کسی بھی جگہ پہ سورہ رحمان کو لگا کے سن سکتا ہے تو یہ بہت بڑا اس کے لیے آسانی پیدا کر دے گی. آیت کریمہ پڑھے اور سورہ رحمان کو سنے. اب وہ سننے کا طریقہ جو ہے وہ میں ہمیشہ بتاتا ہوں، پھر بتا رہا ہوں. سورہ رحمان کو آپ نے کوشش کریں کہ قاری باسط کی آواز میں سنیں. تقریباً 16 سے 18 منٹ لگتے ہیں سننے میں. آنکھیں بند کر کے سنیں، اور اس سے آدھا کپ پانی کا آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے. اور پانی جب آپ سن لیں تو پانی بھی سن رہا ہوگا نا سورہ رحمان کو، آپ نے 3 گھونٹوں میں پینا ہے. 3 گھونٹوں میں، ایک اللہ، پھر دوسرا، پھر تیسرا. بس اب اس میں یا نہیں ڈالنا، کچھ نہیں ڈالنا. اس کی وجہ کیا کہ جیسا صفدر شاہ نے بتایا ہے ویسا ہی کرنا ہے، اسی میں برکت ہے. اللہ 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 3 دفعہ کرنا ہے اور آگے چلے جانا ہے. بس اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا، اللہ اس کی مدد کرے گا. حضور اقدس بابو نے اگر کوئی وظیفہ یا چلہ بتایا ہو تو اس میں تبدیلی کر لینی چاہیے کسی بھی بہانے سے. دیکھیں ان کی اپنی پریکٹس ہوتی ہے، اور اس میں تو بڑی زبردست بات ہے کہ اللہ اس میں ذات ہے، تو اس لیے اس میں اللہ اس میں ذات ہے. یہ اللہ کا ذاتی نام ہے. ذاتی اس لیے صرف اللہ انہوں نے بڑے تجربے اور مشاہدے سے چنا ہے. اور یہ جو دوسرا بیٹا بابر ہے نا پیچھے والا جس نے یو ای ٹی سے پڑھا ہے، اس کے لیے میرے پاس ایک مشورہ ہے کہ اگر وہ بچہ چاہتا ہے کہ اس کے لیے آسانی ہو تو روزانہ سورہ علم نشرہ، جسے سورہ انشرح بھی کہتے ہیں، علم نشرہ 41 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھنا شروع کرے. اور اس میں ایک آیہ مبارکہ ہے جو بہت خوبصورت ہے، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. بے شک مشکلوں کے بعد آسانیاں آتی ہیں، اور آپ پہ آسانی ضرور آئے گی اگر آپ یہ کر کے دیکھیں. یہ بہت خوبصورت مشورہ ہے. واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات کر دی یار. جی السلام علیکم بیٹا. ارم بیٹا. جی جی ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. جی سر، میں نے اپنی سسٹر کے بارے میں پوچھنا تھا. بولو بیٹا ارم. ابھی پچھلے ہفتے آپ سے بات ہوئی تھی رمشا کے ٹاپک پہ. اچھا سر، اس کا رشتہ نا محسن کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں ہم. پچھلی دفعہ بھی یہ پوچھا تھا کہ محسن کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. جی سر. پچھلی دفعہ بھی یہی پوچھا تھا کہ محسن کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. جی. تو پھر پچھلی دفعہ جو میں نے کہا تھا اس پہ آپ کی تسلی نہیں ہوئی؟ نہیں سر، یہ بتا دیں کہ یہ رشتہ اب کریں یا نہ کریں. نہیں، دیکھو پہلی بات تو یہ اس طرح کی باتیں جو ہے نا یہ اس طرح نہیں کیا کہ کرنی چاہیے کہ کریں کہ نہ کریں. پہلی بات تو یہ کہ محسن سے میں نے شادی نہیں کرنی. یہ حق کس کا ہے شادی کا؟ رمشا کا. یہ فیصلہ غلط ہے یا صحیح ہے یہ الگ بات ہے، لیکن یہ حق کس کا ہے؟ رمشا کا اور محسن کا. اب ان کے حقوق کو میں اپنے ہاتھ میں لے لوں؟ نہیں، میں مشورہ دے سکتا ہوں، فیصلہ انہوں نے کرنا ہے بیٹا. یہ ظلم نہ کرے بچوں کے اوپر.